हेलो व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने जो चैप्टर लेकर आई हूँ उसका नाम है रिफ्लेक्सिव वर्बन। अब आगे इन्होंने संभाइशपील दी हुई है, जैसे कि लिखा हुआ है इश वॉशे 10 ओब्स्ट, मैंने धोई फ्रूट्स। ठीक है, ओब्स का आर्टिकल 10 है ना, तो 10 आपको पता है नोमिनेटिव और आकुजाटिव में 10 ही रहता है। अब इश जो है वो सब्जेक्ट है, यानी कि मैं सब्जेक्ट है, काम करने वाला। वॉश धोना एक वर्बन भी है और एक्शन रिसीव कर रहा है। 10 ऑब्स्ट, ठीक है, एक्शन रिसीव कर रहा है। तो और आकुजाटिव ऑब्जेक्ट भी है, यानी कि जिस पर असर हो रहा है, जिसके बारे में मेन बात हो रही है। धोया तो मैंने धोया, तो किस चीज़ को धोया? तो जिस चीज़ को धोया, यानी कि जो मेन चीज़ है वो सब्जेक्ट और वर्ब के बाद, यानी कि फेल के बाद, वाशे धोना एक फेल है, फेल के बाद जो मेन चीज़ है वो क्या है? ऑब्जेक्ट है, ऑब्स्ट है। ठीक है, फ्रूट्स हैं। तो देख लें आप कि ये एक नॉर्मल सेंटेंस है। ठीक है, नॉर्मल है ज़ाट से, क्योंकि इसमें 10 आ रहे आकुजाटिव सेंटेंस है। ठीक है, अब ये नीचे बता रही हैं एक जगह पर इसको आकुजाटिव में चेंज करके और एक जगह पर डाटिव में चेंज करके बता रही हैं। ठीक है, जैसे कि लिखा हो इश वाशे मिश, मैंने धोया अपने आप को। ठीक है, मैंने जो है वो क्या है? सब्जेक्ट, काम करने वाला। वॉश क्या है? वर्ब, फेल यानी कि एक्शन। मिश क्या है? रिफ्लेक्सिव आकुजाटिव, यानी कि मैंने धोया अपने आप को। तो इश आ रहा है तो इश के साथ मिश ही आता है। आपको मैं जैसे पिछली एक वीडियो में बता चुकी हूँ, प्रोनोमिन वाली वीडियो आप देखें, उसमें आपको सही समझ आ जाएगी। आगे अगला सेंटेंस है, और मिश देख लें आप। मिश मैंने बताया था कि ये रिफ्लेक्सिव में मिश जो है वो इश के लिए आ रहा है, आकुजाटिव है। ठीक है, जिसे रिफ्लेक्सिव आकुजाटिव में आपको पढ़ के बताती हूँ। मिश दिश, जिश जिश जिश, ओन्स ओइश जिश जिश। ठीक है, और अब मैं आपको डाटिव पढ़ती हूँ। डाटिव का सेंटेंस की जो अगला लिखा हुआ है ये पढ़ के बताती हूँ। इश वाशे मियाँ दस गिजिश्ट, मैंने धोया अपना मुंह, अपना चेहरा। तो मैंने सब्जेक्ट यानी कि काम करने वाला, वाशे फेल यानी कि वर्ब, एक्शन भी है। ठीक है, और मियाँ जो है वो रिफ्लेक्सिव डाटिव है, क्योंकि डाटिव के बीच में जब हम रिफ्लेक्सिव पढ़ेंगे तो क्या होगा? मियाँ दिया, जिश जिश जिश, ओन्स ओइश जिश जिश। ठीक है, तो देखिए मियाँ दिया आ रहा है। तो अब देखिए 10 गिजिश्ट, चेहरा धोया, तो ये क्या है? आकुजाटिव ऑब्जेक्ट है, क्योंकि 10 गिजिश्ट होता है। गिजिश्ट का आर्टिकल 10 है, और आपको पता है कि 10 आकुजाटिव में आता है और नोमिनेटिव में। लेकिन जब डाटिव सेंटेंस होता तो हम कहते डैम। ठीक है, अब ये 10 गिजिश्ट आ रहा है तो ये चेहरा। ठीक है, और ये क्यों इस तरह आया है? क्योंकि रिफ्लेक्स होकर, यानी कि एक्शन रिसीव कर रहे, यानी कि ये कोई इनडायरेक्ट नहीं बल्कि डायरेक्ट बात हो रही है कि मैंने धोया अपना चेहरा। तो देखिए ये डायरेक्ट एक्शन रिसीव कर रहा है। और अगर इनडायरेक्ट, जैसे कि मैं आपको पिछले चैप्टर में, पिछली एक वीडियो में प्रोनोमिन की मैं बता चुकी हूँ, वो आप ज़रूर देखें ताकि आपको पता लगेगा कि प्रोनोमिन क्या होती हैं। तो उसमें मैं बता चुकी हूँ कि जब हमने इनडायरेक्ट बात करनी है, जैसे कि हम कहेंगे कि मैंने, उस लड़के ने, यानी कि उस लड़के ने ब्रीफ लिखा अपनी माँ को, अपनी मदर को। ठीक है, तो वो देखें, वो ब्रीफ लिखता है अपनी मदर को, तो वो देखें क्या है? इनडायरेक्ट बात हो रही है। वो अपनी मदर को एक ब्रीफ लिखता है। ठीक है, तो और अगर वो हम कहें कि वो ब्रीफ लिखता है एक, ठीक है, वो एक ब्रीफ लिखता है, तो ये डायरेक्ट एक्शन रिसीव किया जा रहा है। लेकिन इनडायरेक्ट, तो वो ब्रीफ लिखता है अपनी माँ के लिए, तो आप देखें कि वो ब्रीफ लिख रहा है लेकिन किसके लिए? अपनी माँ के लिए। तो ये इनडायरेक्ट है। अब यहाँ पर ये जो बात हो रही है ये डायरेक्ट की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पर आकुजाटिव ऑब्जेक्ट आया है। ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं। मैंने पहना एक मांटिल, यानी कि एक कोट। अब कोट जो है उसका आर्टिकल है डियामांटिल। ठीक है,
اور عش سے ہی اس لیے آیا ہے، انسین ہوتا ہے، لیکن یہ اسی لیے آیا ہے کیونکہ یہ ٹرین باغ وربن ہے، جدا ہونے والا ورب، ٹھیک ہے۔ اور عش سے آئنن مانٹل ان، میں نے پہنا ایک کوٹ۔ اب اس کو ہم نے ریفلیکس وربن کے بیچ میں لے کر آنا ہے، تو ہم کہیں گے کہ عش سے مش ان، اس کا میننگ نکالیں گے کہ میں تیار ہو گیا یا میں نے پہن لیا، ٹھیک ہے، اپنے اوپر، ٹھیک ہے، میں نے پہن لیا اپنے اوپر، اگر ہم اس کو بہت ڈیٹیل میں پڑھیں تو۔ اچھا، اب دیکھیں کہ مش لگ گیا آئنن مانٹل کی جگہ، تو یہ دیکھ لیں پیچھے انہوں نے انڈر لائن کیا ہے آئنن مانٹل کو، اور آگے دیکھیں انہوں نے یہ کیا ہے، مش کو ہائی لائٹ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر عش سے مش ان، میں نے پہنا اپنے اوپر، ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا آکوزاٹیو، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں کیا ہے، مش آ رہا ہے، آپ کو پتہ ہے میں بتا چکی کہ مش کیا ہے، آکوزاٹیو، ریفلیکس آکوزاٹیو۔ آگے ہم ڈاٹیو والا پڑھتے ہیں، عش سے مش آئن ہیمڈ ان، میں نے پہنی اپنے اوپر ایک شرٹ، ٹھیک ہے۔ تو انسین میں آپ کو بتا چکی ہوں کیا، ٹرین باغ وربن ہے اس لیے جدا ہوگا۔ میاں آکوزاٹیو، سوری ڈاٹیو، ریفلیکسو ڈاٹیو ہے، اور آئن ہیمڈ کیوں آیا، کیونکہ جو ہیمڈ ہے نا اس کا آرٹیکل ہے داس، ٹھیک ہے، اس لیے یہاں پر آئن ہیمڈ آیا۔ اور میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ اسی کے اوپر آپ دیکھیں دس کے زشت بھی آکوزاٹیو آبجیکٹ تھا، یہ بھی آکوزاٹیو آبجیکٹ ہے، کیونکہ آئنن آئن، یہ آ گیا آئن، ٹھیک ہے، اس لیے۔ تو دیکھیں یہ آکوزاٹیو آبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آئن ہیمڈ آ رہا ہے، اور یہ میاں ڈاٹیو، بے شک ڈاٹیو ہے، لیکن ریفلیکس میاں ہو رہا ہے، اور میاں جو ہے وہ عشق کے اوپر ریفلیکس ہو رہا ہے، تو یہاں پر میاں یعنی کہ ڈاٹیو، ریفلیکسو ڈاٹیو کے بعد بھی آکوزاٹیو آبجیکٹ ہی آئے گا، یہاں سے آپ یہ پکا نوٹ کر لیں اور ذہن میں بٹھا لیں۔ آگے پڑھتے ہیں manche verben sind immer reflexive subject person، کہہ رہے ہیں manche verben، کچھ جو وربز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ریفلیکسو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، سبجیکٹ یا پرسن، سبجیکٹ جیسے کہ پرسن میں، جیسے کہ بتائیں گے آگے، اش بیلے مش، مجھے جلدی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پر کوئی اور چیز نہیں ہے، کوئی ورب نہیں ہے، لیکن یہ کیا ہے، ایڈورب ہے، ایڈورب، جلدی ہونا، ٹھیک ہے، اور ایڈوربیل ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی فعل کہلاتا ہے، ایڈوربیل بھی فعل ہوتا ہے، یعنی کہ وہ فعل ہوتا ہے جو کسی صفت یا فعل میں ترمیم کے لیے آتا ہے، جیسے مجھے جلدی ہے، تو دیکھیں جلدی ہونا یہ چینجنگ کر رہا ہے، یعنی کہ ترمیم ہو رہی ہے کہ میں جلدی میں ہوں، ٹھیک ہے۔ تو جیسے میں نے جلدی بھاگنا ہے، تو اب دیکھیں بھاگنا جو ہوگا ایک نارمل ورب ہوگا، لیکن مجھے جلدی ہے تو یہ ایک ایڈوربیل ہے، ٹھیک ہے، ورب ہے، فعل ہے، یعنی کہ ایک چینجنگ لا رہا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے یہ آگے سارا، ٹھیک ہے، ابھی کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اور اگر آپ کسی لیول کی مجھ سے جرمن سیکھنا چاہتے ہیں، اردو یا ہندی میں، تو آپ مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں ویورز، اور اگر آپ کسی قسم کا ٹاپک مجھ سے پڑھوانا چاہتے ہیں تو آپ تب بھی مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں ویورز، بیش پھیٹر، auf Wiedersehen، tschüss۔